500 बेखौफ सिपाही ओहदेदार और कमानदार मुंतखब कर लिए गए। ये लोग अरब से आए थे। मिस्र और सूडान की सियासतबाजियों का उन पर कुछ असर न था। वो सिर्फ इस्लाम से आगाह थे और यही उनका अकीदा था। वो हर इस अकीदे के खिलाफ उठ खड़े होते थे जिसे वो गैर इस्लामी समझते थे। उन्हें बताया गया कि वो एक बातिल अकीदे के खिलाफ लड़ने जा रहे हैं और हो सकता है कि उन्हें अपने से ज्यादा नफरी से मुकाबला करना पड़े और लड़ाई खूनरेज हो, और ये भी हो सकता है कि उनके सामने कोई ठहर ही ना सके और बगैर लड़ाई के मुहिम सर हो जाए। उन्हें स्कीम समझा दी गई और उनके जहनों में पहाड़ी इलाके का और उन पहाड़ियों की बुलंदी जो ज्यादा नहीं थी और उनमें घिरी हुई कुर्बान गाह का तसव्वुर बिठा दिया गया। 12 जानबाजों को भी उनके हदफ का तसव्वुर दिया गया। उन्हें ट्रेनिंग बड़ी सख्ती से दी गई थी। पहाड़ियों पर चढ़ना और रेगिस्तानों में दौड़ना, भूख और प्यास ऊंट की तरह बर्दाश्त करना उनके लिए मुश्किल नहीं था। कुर्बानी की रात को 6 रोज बाकी थे। 3 दिन और 3 रातें छापा मारों और 500 सिपाहियों को मश्क कराई गई। चौथे रोज छापा मारों को ऊंटों पर रवाना कर दिया गया। ऊंटों की मियाना चाल से 1 दिन और आधी रात का सफर था। शुतरबानों को हुक्म दिया गया था कि छापा मारों को पहाड़ी इलाके से दावर कहीं आतार कर वापस आ जाए। 500 के दस्ते को तमाशाइयों के भेस में 2-2, 4-4 की टोलियों में घोड़ों और ऊंटों पर रवाना किया गया। उन्हें जानवर अपने साथ रखने थे। उनके साथ उनके कमानदार भी इस भेस में चले गए। मेले की आखिरी रात थी। पूरा चांद भरता आ रहा था। सहरा की फिजा शीशे की तरह शफाफ थी। मेले में इंसानों के हुजूम का कोई शुमार न था। कहीं नीम बरहना लड़कियां रक्स कर रही थीं और कहीं गाने वालियों ने मजमा लगा रखा था। सबसे ज्यादा भीड़ इस चबूतरे के अर्द गिर्द थी जहां लड़कियां नीलाम हो रही थीं। एक लड़की को चबूतरे पर लाया जाता। गाहक उसे हर तरफ से देखते। इसका मुंह खोलकर दांत देखते, बालों को उल्टा पलटा कर देखते, जिस्म की सख्ती और नरमी महसूस करते और बोली शुरू हो जाती। वहां जवा भी था, शराब भी थी, अगर वहां नहीं था तो कानून नहीं था। पूरी आजादी थी। दावर दावर से आए हुए लोगों के खेमे मेले के अर्द गिर्द नस्ब थे। तमाशाई मजहब और अखलाक की पाबंदियों से आजाद थे। उन्हें मालूम नहीं था कि उनसे थोड़ी ही दावर जो पहाड़ियां हैं, इनमें एक खूबसूरत लड़की को ज़बह करने के लिए तैयार किया जा रहा है और वहां एक इंसान देवता बना हुआ है। वो इतना ही जानते थे कि उन पहाड़ियों में घिरा हुआ इलाका देवताओं का पाया तख्त है जहां जिन और भूत पहरा देते हैं और कोई इंसान वहां जाने की सोच भी नहीं सकता। उन्हें यह भी मालूम न था कि उनके दरमियान अल्लाह के 500 सिपाही घूम फिर रहे हैं और 12 इंसान देवताओं के बाएं तख्त की हुदूद में दाखिल हो चुके हैं। सलाउद्दीन अयूबी के 12 छुपा मारों को बताया गया था पहाड़ियों के अंदरूनी इलाके में दाखिल होने का रास्ता कहाँ है, लेकिन वहां से वो दाखिल नहीं हो सकते थे क्योंकि वहां पहरे का खतरा था। उन्हें बहुत दुश्वार रास्ते से अंदर जाता था। उन्हें बताया गया था कि पहाड़ियों के अर्द गिर्द कोई इंसान नहीं होगा, मगर वहां इंसान मौजूद थे, जिसका मतलब ये था कि इस हबशी ने अली बिन सुफियान को गलत बताया था कि इस इलाके के गिर्द कोई पहरा नहीं होता। पहाड़ियों का यह खित्ता 1 मील भी लंबा नहीं था और उसी कदर चौड़ा था। वो चूंकि तरबियत याफ्ता छापा मार थे, इसलिए वो बखर कर और एहतियात से आगे गए थे। एक छापामार को इत्तेफाक से एक दरख्त के करीब एक मुतहर्रिक साया नजर आया। छापामार छुपता और रींगता इसके अकब में चला गया। करीब जाकर इस पर झपट पड़ा। उसकी गर्दन बाजू के शिकंजे में लेकर खंजर की नोक उसके दिल पर रख दी। गर्दन ढीली छोड़कर इससे पूछा कि तुम यहां क्या कर रहे हो और यहां किस किस्म का पहरा है। वो हबशी था। छापामार अरबी बोल रहा था जो समझ नहीं सकता था। इतने में एक और छापामार आ गया। उसने भी खंजर हबशी के सीने पर रख दिया। उन्होंने इशारों से पूछा तो हबशी ने इशारों में जवाब दिया, जिससे शक होता था कि यहां पहरा मौजूद है। इस हबशी की शारक काट दी गई और छापामार और ज्यादा मोहतात होकर आगे बढ़े। यकअंत जंगल आ गया। आगे पहाड़ी थी। चांद ऊपर अलिफाटेता आ रहा था, लेकिन दरख्तों और पहाड़ियों ने अंधेरा कर रखा था। वो पहाड़ी पर एक दूसरे से जरा दूर ऊपर चढ़ते गए। अंदर के इलाके में जहां लड़की को पुरोहित के हवाले किया गया था और ही सरगर्मी थी। पत्थर के चेहरे के सामने चबूतरे पर एक कालीन बिछा हुआ था। इस पर चौड़े फल वाली तलवार रखी थी। इसके करीब एक चौड़ा बर्तन रखा था और कालीन पर फूल बिखरे हुए थे। इसके करीब आग जल रही थी। चबूतरे के चारों किनारों पर दिए जलाकर चरागा किया गया था। वहां 4 लड़कियां घूम फिर रही थीं। उनका लिबास 2-2 चौड़े पते थे और बाकी जिस्म बरहना। 4 हबशी थे जिन्होंने कंधों से टखनों तक सफेद चादरें लपेट रखी थीं। इरा रहते खाने में पुरोहित के साथ थी। पुरोहित इसके बालों से खेल रहा था और वो मखमूर आवाज में कह रही थी, अमे अंगविक की माँ हो, तुम अंगविक के बाप हो,
میرے بیٹے مصر اور سوڈان کے بادشاہ بنیں گے۔ میرا خون انہیں پلا دو، میرے لمبے لمبے سنہری بال ان کے گھروں میں رکھ دو۔ تم مجھ سے دور کیوں ہٹ گئے ہو؟ میرے قریب آؤ۔ پروہت اس کے جسم پر تیل کی طرح کوئی چیز ملنے لگا۔ انگوک غالباً اس قبیلے کا نام تھا۔ ایک عربی لڑکی کو نشے کے خمار نے اس قبیلے کی ماں اور پروہت کی بیوی بنا دیا تھا۔ وہ قربان ہونے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ پروہت آخری رسوم پوری کر رہا تھا۔ 12 چھاپا مار رات کے کیڑوں کی طرح رینگتے ہوئے پہاڑیوں پر چڑھتے، اترتی اور ٹھوکریں کھاتے آ رہے تھے۔ بہت ہی دشوار گزار علاقہ تھا۔ بیشتر جھاڑیاں خاردار تھیں۔ چاند سر پر آ گیا تھا۔ انہیں درختوں میں سے روشنی کی کرنیں دکھائی دینے لگیں۔ ان کرنوں میں انہیں ایک حبشی کھڑا نظر آیا، جس کے ایک ہاتھ میں برچھی اور دوسرے میں لمبوتری ڈھال تھی۔ وہ بھی دیوتاؤں کے پایا تخت کا پہرا دار تھا۔ اسے خاموشی سے مارنا ضروری تھا۔ وہ ایسی جگہ کھڑا تھا جہاں اس پر عقب سے حملہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ آمنے سامنے کا مقابلہ موزوں نہیں تھا۔ ایک چھاپا مار جھاڑیوں میں چھپ کر بیٹھ گیا۔ دوسرے نے اس کے سامنے ایک پتھر پھینکا، جس نے لڑک کر آواز پیدا کی۔ حبشی بدکا اور اس طرف آیا۔ وہ جو ہی جھاڑی میں چھپے ہوئے چھاپا مار کے سامنے آیا، اس کی گردن ایک بازو کے شکنجے میں آ گئی اور ایک خنجر اس کے دل میں اتر گیا۔ چھاپا مار کچھ دیر وہاں رکے اور احتیاط سے آگے چل پڑے۔ اہم ارارہ قربانی کے لیے تیار ہو چکی تھی۔ پروہت نے آخری بار اسے اپنے سینے سے لگایا اور اس کا ہاتھ تھام کر سٹریوں کی طرف چل پڑا۔ باہر کے 4 حبشی مردوں اور لڑکیوں کو پتھر کے سر اور چہرے کے منہ میں روشنی نظر آئی تو وہ منہ کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ پروہت نے اپنی زبان میں ایک اعلان کیا اور منہ سے اتر آیا۔ اہم ارارہ اس کے ساتھ تھی۔ اسے وہ قالین پر لے گیا۔ مرد اور لڑکیاں ان کے ارد گرد کھڑی ہو گئیں۔ اہم ارارہ نے عربی زبان میں کہا، میں انگوں کے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے اپنی گردن کٹوا رہی ہوں۔ میں ان کے گناہوں کا کفارہ ادا کر رہی ہوں۔ میری گردن کاٹ دو۔ میرا سر انگوک کے دیوتا کے قدموں میں رکھ دو۔ دیوتا اس سر پر مصر اور سوڈان کا تاج رکھیں گے۔ آدمی اور لڑکیاں ایک بار پھر سجدے میں گر گئیں۔ پروہت نے اہم ارارہ کو قالین پر 2 زانو بٹھا کر اس کا سر آگے جھکا دیا اور وہ تلوار الفاٹیلی، جس کا پھل پورے ہاتھ جتنا چوڑیا تھا۔ ایک چھاپا مار جو سب سے آگے تھا، راک گیا۔ اس نے سرگوشی کر کے پیچھے آنے والے کو روک لیا۔ پہاڑی کی بلندی سے انہیں چبوترا اور پتھر کا سر نظر آیا۔ چبوترے پر ایک لڑکی 2 زانو بیٹھی تھی، جس کا سر جھکا ہوا تھا۔ شفاف چاندنی، چراغاں اور بڑی مشکلوں نے سورج کی روشنی کا سما بنا رکھا تھا۔ لڑکی کے پاس کھڑے آدمی کے ہاتھ میں تلوار تھی۔ 2 زانو بیٹھی ہوئی لڑکی برہنہ تھی۔ اس کے جسم کا رنگ بتا رہا تھا کہ قبیلے کی لڑکی نہیں۔ چھاپا مار دور تھے اور بلندی پر بھی تھے، وہاں سے تیر خطا جانے کا خطرہ تھا، مگر وہ جس پہاڑی پر تھے، اس کے آگے ڈھلان نہیں تھی، بلکہ سیدھی دیوار تھی جس سے اترنا ناممکن تھا۔ وہ جان گئے کہ لڑکی قربان کی جا رہی ہے اور اسے بچانے کے لیے وقت اتنا تھوڑا ہے کہ وہ الفاڑ کر نہ پہنچے تو اسے بچا نہیں سکیں گے۔ انہوں نے چوٹی سے نیچے دیکھا۔ چاندنی میں انہیں ایک جھیل نظر آئی۔ انہیں بتایا گیا تھا کہ وہاں ایک جھیل ہے جس میں مگرمچھ رہتے ہیں۔ دائیں طرف ڈھلان تھی لیکن وہ بھی تقریب دیوار کی طرح تھی۔ وہاں جھاڑیاں اور درخت تھے۔ انہیں پکڑ پکڑ کر اور ایک دوسرے کے ہاتھ تھام کر وہ ڈھلان آترنے لگے۔ ان میں سے آخری جاباز نے اتفاق سے سامنے دیکھا۔ چاندنی میں سامنے کی چوٹی پر اسے ایک حبشی کھٹر نظر آیا۔ اس کے ایک ہاتھ میں ڈھال تھی اور دوسرے ہاتھ میں برچھی، جو اس نے تیر کی طرح پھینکنے کے لیے تان رکھی تھی۔ چھاپا ماروں پر چاندنی نہیں پڑ رہی تھی۔ حبشی ابھی شک میں تھا۔ آخری چھاپا مار نے کمان میں تیر ڈالا۔ رات کی خاموشی میں کمان کی آواز سنائی دی۔ تیر حبشی کی شاہ رگ میں لگا اور وہ لڑکتا ہوا نیچے آ ریا۔ چھاپا مار ڈھلان آترنے لگے۔ گرنے کا خطرہ ہر قدم پر تھا۔ پروہت نے تلوار کی دھار ارارہ کی گردن پر رکھی اور اوپر اٹھائی۔ لڑکیوں اور مردوں نے سجدے سے اٹھ کر 2 زانوں بیٹھتے ہوئے پرسوز اور دھیمی آواز میں کوئی گانا شروع کر دیا۔ یہ ایک گونج تھی جو اس دانیا کی نہیں لگتی تھی۔